बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 9 ज़िलहज के दिन का एक ऐसा ख़ास और ऐसा बाकमाल मुजर्रब वजीफ़ा आपको बताने जा रहा हूँ, जिसे पढ़ने के बाद अर्श इलाही से रिज़्क और दौलत के दरवाजे खुल जाते हैं, जिसे पढ़ने के बाद गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, जिसे पढ़ने के बाद ताकतवर दुश्मन के मुंह पर ताला लग जाता है, जिसे पढ़ने वाला अपनी हर हाजत को पूरा करवा लेता है। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, 9 ज़िलहज के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर आज 9 ज़िलहज बुध के दिन का ये खास वजीफा बताए गए तरीके से एक बार पढ़ के देखना, दौलत के अंबार लग जाएंगे। ये वजीफा हाथ की उंगलियों पर पढ़ना है। वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ना, जिस हाजत के लिए पढ़ोगे हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। बाज़-औक़ात इंसान बड़े बड़े अमाल, बड़ी बड़ी तस्बीहात को पढ़ता है, लेकिन फिर भी कबूलियत नहीं होती। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज वो घड़ियां हैं, आज वो मकबूल दिन है। आज 9 ज़िलहज का असमत वाला बरकत वाला दिन है कि आज 5 उंगलियों पर बताए गए तरीके से रब्बे काबा के 2 नामों को पढ़ लिया जाए तो इससे अर्श इलाही के तमाम दरवाजे खुल जाते हैं। रिज़्क मांगोगे मिल जाएगा, दौलत मांगोगे दौलत मिल जाएगी। आपने अगर आज गाड़ी, ज़ाती मकान जो मांगते चले जाओगे, रब की ज़ात इस बाबरकत दिन की बदौलत फौरी तौर पर अता फरमाएगी। ये वजीफ़ा अर्जेंट बेसिस पे काम करता है। मेरे भाइयों, हज का महीना है, वो तो खुश नसीब हैं जिनको रब ने हज और उम्रे के लिए चुन लिया है। जो लोग हज और उम्रे के लिए नहीं जा सके, वो जहां बैठकर तड़प रहे हैं, हज और उम्रे के लिए तड़प रहे हैं, एक बार 9 ज़िलहज के दिन रब्बे काबा के 2 नामों को हाथ की 5 उंगलियों पर पढ़ के देखिए। आप घर बैठे रब को राजी कर लेंगे। अगर आप भी घर बैठे रब को राजी करना चाहते हैं, रब को मनाना चाहते हैं, रब से हज की बरकतों का फायदा उठाना चाहते हैं, तो आज 9 ज़िलहज बुध के दिन ये छोटा सा वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। इंशाअल्लाह मेरा रब आपको घर बैठे वो सब कुछ अता फरमाएगा जो हाजियों को मक्का मुकरमा में मिलेगा। अल्लाह वालों, आप कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश मांगेंगे, घर बैठे गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी। मनपसंद शादी के लिए पढ़ोगे, बेहतरीन शादी के असबाब हो जाएंगे। मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ोगे, बेहतरीन नौकरी मिल जाएगी। कर्ज की दलदल में फंसे हुए हो, लोगों ने मुंह लगाना छोड़ दिया है, कोई आपकी मदद नहीं करता, आप मायूस हो चुके हैं, खुद को बंद गली में महसूस करने वालों, आज 9 ज़िलहज बुध के दिन का ये खास वजीफा कर लो। ज़िलहज का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है, अभी भी मौका है, अभी भी वक्त है। 9 ज़िलहज का ये खास वजीफा पढ़ लो, किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे। आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अल्लाह वालों इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। वजीफे को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अमल क्या है? 9 ज़िलहज बुध के दिन किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। मेरे दोस्तों, ये हज का महीना है, कबूलियत की घड़ियां हैं। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो 9 ज़िलहज का ये खास वजीफा पढ़ लेंगे। अगर रात 10, 11, 12 भी बज जाएं, मगर ये वजीफा ना छोड़ना। आप दुकान में, दफ्तर में, कारोबार में भी पढ़ सकते हैं। बावजू मसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़िए। दुरूद पाक पढ़ते ही सबसे पहले अपने मकसद की नीयत कीजिए कि आपको क्या चाहिए। आपको मनपसंद शादी, मनपसंद नौकरी, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहिए, तलाक की नौबत से निजात चाहिए। ये वजीफा पढ़ने से कर्जदारों के कर्ज उतर जाएंगे, बेरोजगारों को रोजगार मिल जाएगा, बे औलादों को औलाद मिल जाएगी। आपका कोई भी मकसद है, नियत करने के बाद फौरी आंखों को बंद कर दीजिए, हाथ की 5 उंगलियों पर पढ़ना है,
ایک انگلی پر 3 لائنیں، دوسری انگلی پر 3 لائنیں، تیسری پر 3 لائنیں، اسی طرح کل ملا کر 5 انگلیوں کی 15 لائنوں پر 15 بار پڑھنا ہے۔ رب کے 2 صفاتی نام یا لطیفو یا ودودو کو پڑھنا ہے۔ یا لطیفو یا ودودو کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا لطیفو یا ودودو کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا لطیفو یا ودودو کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ نے یا لطیفو یا ودودو کو ہاتھ کی انگلیوں پر 15 بار پڑھنا ہے، سیدھے ہاتھ کی 5 انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ آپ جس مقصد کے لیے چاہیں آپ کو اجازت ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ رب کعبہ کے یہ 2 صفاتی نام میں سے جو یا لطیفو ہے وہ رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، من چاہے فیصلے کروا دیتا ہے، من پسند نوکری، من پسند شادی کے لیے بہترین عمل ہے، اور یا ودودو سے بگڑی ہوئی نافرمان اولاد ہے، نافرمان شوہر ہے، وہ سیدھے راستے پر آ جاتے ہیں۔ نافرمان اولاد جو شرابی ہے، زانی ہے، ماں باپ پر ہاتھ اٹھاتی ہے، برے کاموں میں پڑ گئی ہے، آپ 9 ذی الحج کے دن یا لطیفو یا ودودو سیدھے ہاتھ کی 5 انگلیوں پر 15 بار پڑھ کر جس مقصد کے لیے چاہیں مانگ سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آج شرطیہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آج جو مانگو گے مل جائے گا۔ آج رب سے تھوڑا نہ مانگنا، آج رب سے وہ مانگنا جو آپ کو لگتا ہے کہ ناممکن ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ پورا ہو ہی نہیں سکتا۔ آج 9 ذی الحج کے دن ہاتھ کی 5 انگلیوں پر 15 بار یا لطیفو یا ودودو پڑھنے والا ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی پائے گا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ خود بھی پڑھیں اور دوسروں کو بھی بتائیے۔ 9 ذی الحج کا یہ خاص دن ایک بار ہاتھ سے نکل گیا تو پورا سال انتظار کرنا پڑے گا۔ آپ اگر واقعی اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، آپ اپنی غربت تنگ دستی سے تھک چکے ہیں، آپ محتاجی سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، ہر مقصد میں رب کی غائبی مدد چاہتے ہیں، تو 9 ذی الحج بدھ کے دن جب چاہیں گھر کے کسی خاموش کونے میں بیٹھ کر پڑھنا شروع کر دیں۔ اگر قبولیت معجزات کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا ہے تو خاموشی سے بیٹھ کر توجہ اور دھیان سے وظیفہ پڑھنا۔ 15 بار یا لطیفو یا ودودو پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا، لیکن منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ میرا رب جب دینے پر آتا ہے نہ شکلوں کو دیکھتا ہے نہ اعمال کو دیکھتا ہے، جس بندے سے راضی ہو جاتا ہے چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے خالی خزانوں کو بھرنا چاہتے ہیں، اپنی کوئی بات، اپنی کوئی حاجت رب سے منوانا چاہتے ہیں، تو 9 ذی الحج بدھ کے دن اول آخر 7 بار درود پاک کے ساتھ سیدھے ہاتھ کی 5 انگلیوں پر 15 بار یا لطیفو یا ودودو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھیے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنا۔ حج کا مقصد گناہوں کی بخشش ہے، رب کی رضا ہے۔ آپ گناہوں کی بخشش کے بعد جو مانگنا شروع کریں گے آپ کو ملتا چلا جائے گا۔ اس کے علاوہ کوئی بیماری ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی بندش کاروباری ہے یا گھریلو ہے، کسی بھی طرح کا کوئی بھی مسئلہ ہے، انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے سب مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام سننے اور دیکھنے والوں کی تمام پریشانیاں اور تکلیفیں دور عطا فرمائے اور ان سب کو وسیع کشادہ اور حلال رزق عطا فرمائے، آمین۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کر دیا کریں۔ جزاک اللہ۔